ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर सहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि सहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाक़या आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते? जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा, बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर सहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाक़या आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते?
जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा, बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाक़या आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते? जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा, बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है
کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ودیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ودیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا۔ اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ودیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ودیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ودیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے
ماجد سے رابطہ کیا تھا، اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ودیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا، جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ودیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ودیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا، اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ودیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ودیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ودیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار
گزار دیے، اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا۔ اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ولیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ولیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ولیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ولیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا۔ اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ولیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی، لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ولیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ولیمہ کو سمجھاتا ہے
اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا۔ اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ودیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔ ڈرامہ تیری چھاؤں میں کی اگلی ایپیسوڈ میں ودیمہ جو کہ واپس تو آ جاتی ہے لیکن پھر ذہنی دباؤ کا شکار ہوتی ہے اور ذرا سی بات پر ڈرنے لگتی ہے اور کہتی ہے سالار سے کہ جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا ہے میں اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ مجھے اب ہر چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ کہیں پھر سے میں تم سے دور نہ ہو جاؤں۔ جس پر سالار ودیمہ کو سمجھاتا ہے اور کہتا ہے ودیمہ سے کہ جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے اور اب سب کچھ برا خواب سمجھ کر بھول جاؤ۔ اب میں تمہارے ساتھ کچھ بھی برا نہیں ہونے دوں گا اور ہر وقت تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ دوسری طرف یاور مرزا کی بیوی کو جب یاور مرزا کی حقیقت پتہ چلتی ہے تو وہ فوراً پولیس کو کال کرتی ہے اور یاور مرزا کو گرفتار کروا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ میں نے ایک گھٹیا انسان کے ساتھ اپنی زندگی کے اتنے سال گزار دیے اور اب میں تمہیں یوں اور لڑکیوں کی زندگیاں برباد نہیں کرنے دوں گی۔ تمہارا ٹھکانہ صرف جیل ہے اور تم اب اسی میں رہو گے۔ جس پر یاور مرزا کہتا ہے کہ یہ تم اچھا نہیں کر رہی اور میں بہت جلد جیل سے آزاد ہو کر آؤں گا اور پھر تم کچھ بھی نہیں کر سکو گی۔ دوسری طرف سحر جو کہ اپنے والد سے کہتی ہے کہ اب مجھے پولیس کسی بھی وقت گرفتار کر سکتی ہے کیونکہ میں نے ماجد سے رابطہ کیا تھا۔ اب نہ تو میرے لیے پہلے کچھ کر سکے ہیں اور نہ ہی اب کر سکیں گے۔ سالار ودیمہ کو واپس بھی لے آیا اور میں کچھ بھی نہیں کر سکی۔ میں سالار کی محبت حاصل کرنا چاہتی تھی لیکن اب جب اسے میری حقیقت پتہ چلے گی تو وہ مجھ سے نفرت کرے گا۔ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تم پریشان مت ہو، میں بہت جلد کچھ نہ کچھ کرتا ہوں۔ دوسری طرف سالار جو کہ سحر کے باپ سے ملتا ہے کہ مجھے بہت افسوس ہے کہ اب آپ ایک مظلوم لڑکی کا ساتھ دینے کی بجائے ایک درندے کا ساتھ دے رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں، اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔
ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफरत करेगा। जिस पर सहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि सहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाकया आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते। जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में की अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफरत करेगा। जिस पर सहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाकया आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते।
जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा, बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में कि अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें, अगर ये वाक़या आपकी बेटी के साथ हुआ होता तो क्या तब भी आप यावर मिर्ज़ा का साथ देते? जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम्हें ज़रूर कोई गलत फहमी हुई है। मैं उसका साथ नहीं दे रहा, बल्कि सिर्फ अपनी बेटी को बचाना चाहता हूँ। ड्रामा तेरी छाँव में कि अगली एपिसोड में वदीमा जो कि वापस तो आ जाती है, लेकिन फिर ज़हनी दबाव का शिकार होती है और ज़रा सी बात पर डरने लगती है और कहती है सालार से कि जो कुछ भी मेरे साथ हुआ है मैं उसे कभी भूल नहीं सकती। मुझे अब हर चीज़ से खौफ महसूस होता है। मुझे ऐसा लगता है कि कहीं फिर से मैं तुमसे दूर ना हो जाऊं। जिस पर सालार वदीमा को समझाता है और कहता है वदीमा से कि जो होना था वो हो चुका है और अब सब कुछ बुरा ख्वाब समझकर भूल जाओ। अब मैं तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होने दूंगा और हर वक्त तुम्हारे साथ ही रहूंगा। दूसरी तरफ यावर मिर्ज़ा की बीवी को जब यावर मिर्ज़ा की हकीकत पता चलती है तो वो फ़ौरन पुलिस को कॉल करती है और यावर मिर्ज़ा को गिरफ्तार करवा देती है और कहती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि मैंने एक घटिया इंसान के साथ अपनी ज़िंदगी के इतने साल गुजार दिए और अब मैं तुम्हें यूं और लड़कियों की ज़िंदगियां बर्बाद नहीं करने दूंगी। तुम्हारा ठिकाना सिर्फ जेल है और तुम अब उसी में रहोगे। जिस पर यावर मिर्ज़ा कहता है कि ये तुम अच्छा नहीं कर रही और मैं बहुत जल्द जेल से आज़ाद होकर आऊँगा और फिर तुम कुछ भी नहीं कर सकोगी। दूसरी तरफ सहर जो कि अपने वालिद से कहती है कि अब मुझे पुलिस किसी भी वक्त गिरफ्तार कर सकती है क्योंकि मैंने माजिद से राब्ता किया था। अब ना तो मेरे लिए पहले कुछ कर सके हैं और ना ही अब कर सकेंगे। सालार वदीमा को वापस भी ले आया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मैं सालार की मोहब्बत हासिल करना चाहती थी, लेकिन अब जब उसे मेरी हकीकत पता चलेगी तो वो मुझसे नफ़रत करेगा। जिस पर शहर का बाप कहता है कि तुम परेशान मत हो, मैं बहुत जल्द कुछ ना कुछ करता हूँ। दूसरी तरफ सालार जो कि शहर के बाप से मिलता है कि मुझे बहुत अफसोस है कि अब आप एक मजलूम लड़की का साथ देने की बजाय एक दरिंदे का साथ दे रहे हैं। आप खुद सोचें,
اگر یہ واقعہ آپ کی بیٹی کے ساتھ ہوا ہوتا تو کیا تب بھی آپ یاور مرزا کا ساتھ دیتے؟ جس پر سحر کا باپ کہتا ہے کہ تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، میں اس کا ساتھ نہیں دے رہا بلکہ صرف اپنی بیٹی کو بچانا چاہتا ہوں۔